अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का हमारा जो मौजू है, क्या वाकई इश्क इंसान को कुफर तक ले जाता है? ये क्या हकीकत है, इसके पीछे क्या लॉजिक है और कौन सा इश्क जो है वो इंसान को कुफर की तरफ ले जाता है? इश्क की अलग अलग किस्में होती हैं। जैसे कोई जो है वो औरत के साथ इश्क करता है, तो कोई होता है जो अपने पीर के साथ इश्क करता है, कोई होता है जो साहबा के साथ इश्क करता है, कोई होता है जो नबी के साथ इश्क करता है, कोई होता है वलियों के साथ इश्क करता है। हर किसी का अपना अपना एक निज़ाम है, कैटेगरी है इश्क करने की। इश्क के अंदर क्या होता है, बाज़ औक़ात इश्क के अंदर इंसान कुफर तक पहुंच जाता है। चीज़ से, जिस शख्स से इश्क करता है, उस शख्स को उसके सिवा और कुछ नज़र नहीं आता, तो वो बाज़ औक़ात ऐसे अल्फाज अदा कर देता है जो उसको कुफर की तरफ ले जाते हैं। औरत का जो इश्क है या औरत से जो इश्क करते हैं, आपने अक्सर सुना होगा गानों के अंदर वो अजीब व गरीब कुछ बोल होते हैं जो ज़ाहिर होता है कि ये कुफर है और इसके अंदर कुफर का जिक्र हो रहा है। तो ये तो साफ ज़ाहिर है ना कि ये तो गाना है, उसके अंदर मामला हो रहा है। इसी तरह कुछ लोग होते हैं जो इश्क के अंदर अपने पीर को माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह खुदा का दर्जा दे देते हैं। ये उनको पता ही नहीं होता कि वो इश्क के अंदर क्या कर रहे हैं और कहाँ जा रहे हैं। मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ये आप देखें। तुमको खुदा कहूँ या फलक तुझे अपना माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह। खुदा माना तुझे अपना खुदा माना नसीब मसलक है काफिराना मशरब मेरा जुदा है वारिस का हूँ मैं बंदा वारिस मेरा खुदा है। उस पीर साहब मुरीदों की जुरमुट में बड़ी शान और शौकत के साथ बैठे हुए हैं। उनके सामने कव्वाली हो रही है और कव्वाली के दरमियान कव्वल साहब तकरार के साथ ये बात कह रहे हैं, खुदा माना मैंने तुझको जो होगा देखा जाएगा। आपने कि कुछ लोग माज़अल्लाह अपने पीर को किस जगह और किस ओहदे पर ले जाते हैं और किस मकाम पर पहुंचा देते हैं इश्क के अंदर। इश्क चाहे कितना भी हो, कैसा भी हो, लेकिन सिर्फ एक चीज़ आपको ज़हन में रखनी है कि अल्लाह की जो वहदानियत है उस पर कोई हर्फ ना है। इश्क अपनी जगह, सारा मामला अपनी जगह, लेकिन रब्बे करीम की जो वहदानियत है इसके बारे में हमें दीन इस्लाम ने बताया है। इसमें किसी को शरीक नहीं कर सकते, किसी को भी नहीं। अब आप देखें कि बहुत सारे लोग जो हैं वो मज़ारात पे जाते हैं। मज़ारात पे जाना अच्छी बात है, लेकिन जो तरीका आजकल का जो राइज है और जिस तरीके से मज़ारात पे दुआ मांगी जाती है, वो तरीका गलत है, वो तरीका हमारा नहीं है। ये वीडियो आप देखें। बाकी मज़ारात पर जाकर ऐसे अफ़आल करना कि लोग बदगुमानी का शिकार हों और साहिब मज़ार से बदजन हो जाएं या मुसलमानों पर एतराज़ात उनके जहन में पैदा हों, ये वैसे गैर मुनासिब होता है। अदब ये होता है कि आप जाइए, पाँव की तरफ से दाखिल हों, चौखट ना चूमे। चूमना जायज है, मैं इसको हराम नहीं कह रहा हूं, मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन अगर आप चौखट चूमेंगे, हो सकता है कोई दूर से देख रहा हो तो ये समझे कि सजदा कर रहा है। तो ऐसा कोई फेल अवाम के सामने करना जिसकी वजह से लोग बदगुमानी का शिकार हों, ये मुनासिब नहीं होता। इसी तरह मुहक्किकीन फुक़हाए इस्लाम ने और वो कि जो मजहब इस्लाम को वजाहत के साथ पेश कर रहे हैं, ऐसे उलमा ने अपनी किताबों में लिखा है कि कब्र को चूमना बेअदबी है, नहीं चूमना चाहिए। बल्कि फरमाया कि अदब यह है कि जब आप कब्र पे पहुंचे तो साहिब कब्र से 4 कदम के फासले पर खड़े हो जाएं, इस तरीके से कि आप बस यही मैं आपको बताना चाह रहा हूँ जो मुफ्ती अकमल साहब ने बताया कि मज़ारात पे जाने के कुछ आदाब हैं। आप मज़ार पर जाएं, सूरह फातिहा पढ़ें, कुल पढ़ें, आयतल कुर्सी पढ़ें, फिर उसका ईसल सवाब साहिब मज़ार को पहुँचाएं। फिर अल्लाह पाक से ये दुआ करें कि या अल्लाह इस नेक बंदे के सदक़े में मेरी ये हाजत पूरी कर। जो हमें तरीका सिखाया गया है बुज़ुर्गों की तरफ से वो ये है। कुछ लोग कम इल्मी में, जहालत में वो कुछ ऐसा बोल जाते हैं कि जो मामला कुफर की तरफ चला जाता है।
تو اس میں احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، اور وہ ان سے محبت میں، ان کی عقیدت میں اس قدر آگے نکل جاتے ہیں کہ بہت سارے الفاظ ایسے کہے جاتے ہیں کہ معاذ اللہ استغفر اللہ، وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خدا کا درجہ دے دیتے ہیں، معاذ اللہ استغفر اللہ۔ یہ آپ دیکھیں، انسانوں، مسلمانوں، تم پیدا ہوئے ہو علی کی بندگی کے لیے، خدا کی بندگی تمہارے بس میں نہیں ہے۔ معاذ اللہ استغفر اللہ۔ بس یہ جتنا بھی کچھ ہو رہا ہے نا، سب کچھ وہ عشق کے اندر ہو رہا ہے، اور عشق کے اندر جب حدود کراس ہوتی ہے تو پھر معاملہ کفر تک چلا جاتا ہے۔ یہ بہت حساس معاملہ ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ محبت اپنی جگہ، لیکن خدا وحدہ لا شریک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات صرف ایک ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی سپریم ہے۔ اللہ تعالیٰ کی عطا سے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، باقی انبیاء کرام، اولیاء کرام، یہ سب مدد کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کی عطا سے۔ سپریم صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ مزارات سے متعلق میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ بہت ساری مزارات ہیں پاکستان کے اندر، لیکن ان کا جو نظام ہے وہ زیادہ تر محکمہ اوقاف کے پاس ہے، اور وہاں پہ جو معاملات ہوتے ہیں عجیب و غریب، وہاں پہ تماشا لگا ہوتا ہے، عورتیں وہاں بھاگ رہی ہوتی ہیں، شور کر رہی ہوتی ہیں، بال کھلے ہوئے ہوتے ہیں، بے پردگی ہو رہی ہوتی ہے، بہت ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ اب مزار پہ کس لیے جاتے ہیں؟ کہ ثواب کی نیت سے جاتے ہیں، یا صاحب مزار کو اثار ثواب کرنے کے لیے جاتے ہیں، یا ان کے توسل سے دعائیں مانگنے جاتے ہیں۔ تو لیکن اگر اس سارے چکر کے اندر، اس ساری محبت اور عقیدت کے اندر جو بہت سارے گناہ ہو جاتے ہیں، جو ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتے، بہت سارے گناہ ہو جاتے ہیں، اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، بہت زیادہ ضرورت ہے۔ مزار پہ میں بھی جاتا ہوں، ایک مزار مجھے سب سے زیادہ پسند ہے، میں اس پہ جاتا ہوں، حاضری پہ دیتا ہوں، بڑا وہاں سکون ملتا ہے، قلب کو بڑا سکون ملتا ہے۔ اور وہ مزار ہے دولہ شاہ سبزواری کی۔ وہاں جب نماز کا ٹائم ہوتا ہے تو نماز کے وقت مزار کو بند کر دیا جاتا ہے، عورتوں کے لیے بالکل الگ جگہ رکھی گئی ہے، عورتوں کو مزار کے اندر جانے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ وہی چیزیں ہیں نا جو ہمیں شریعت بتاتی ہے، تو یہی طریقہ ہونا چاہیے ہر مزار پہ، اسی طریقے سے حاضری ہونی چاہیے۔ الحمدللہ اس ہفتے غائب شاہ بابا کی مزار پر جانے کا شرف حاصل ہوا، تو بڑی خوشی ہوئی اور حیرت بھی ہوئی۔ پہلے جب جاتے تھے تو وہاں پر بے پردگی والے معاملات ہوتے تھے، غیر شرعی معاملات ہوتے تھے، لیکن اب ماشاءاللہ تنظیم بدل گئی ہے، یا کسی انتظامیہ کے ہاتھ میں معاملہ آ گیا ہے، تو بڑا دل کو سکون ملا کہ بالکل بہترین طریقے سے مزار کا سسٹم بنا دیا گیا ہے، عورتوں کا سسٹم الگ کر دیا گیا ہے، عورتوں کو مزار کے اندر جانے کی اجازت نہیں ہے، اور جو شور شرابہ ہوتا تھا اور عجیب حرکتیں ہوتی تھیں، اس سب کو ختم کر دیا گیا۔ تو یہ چیز ضروری ہے، ہمیں لوگوں کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ محبت آپ کسی سے بھی کریں، عشق کسی سے بھی کریں، لیکن اللہ تعالیٰ کی جو وحدانیت ہے اس پر حرف نہ ہے، بس یہ نقطہ آخری ہے۔ اس کے بعد آپ جو محبت کر سکتے ہیں، جتنی کر سکتے ہیں، جتنی عقیدت کریں، بس ایک دائرہ کھینچ لیں کہ اس دائرے سے باہر مجھے نہیں جانا۔ اس دائرے سے باہر اگر میں گیا تو اللہ کی وحدانیت پر حرف آئے گا، اور یہ معاملہ کفر کی طرف چلا جائے گا۔ یہ تھوڑا معاملہ حساس تھا، میں نے اس پر ویڈیو بنا دیا ہے، باقی جیسا آپ کو بہتر لگے۔ شکریہ۔